अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नुमान इशफाक मुगल। नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है एक ऐसा नाम, पाकिस्तान का ऐसा नाम जिन्होंने बहुत कम अरसे में एक बहुत बड़ा मकाम हासिल किया, एक इन्फ्लुएंसर वो बन गए। 3 सालों में उन्होंने डिजिटल मीडिया में एक नया ट्रेंड मुतारफ करवाया और आज वो पाकिस्तान की नामी गिरामी शख्सियत हैं। सहाफत में उनका एक बहुत बड़ा मकाम है। मेरे साथ मौजूद हैं मखदूम शहाबुद्दीन। मखदूम शहाबुद्दीन एंकर पर्सन रहे हैं, न्यूज़ एंकर रहे हैं। ये रोज टीवी पे वर्क करते रहे, फिर हम टीवी पे वर्क कर रहे थे। और एक इनकी जो इनकी शनाख्त है वो एज अ डिजिटल मीडिया इन्फ्लुएंसर ही है। इन्होंने डिजिटल मीडिया में अपना नाम बढ़ाया। इस वक्त ये मेरे साथ लाइव मौजूद हैं डेनमार्क से। मैं मखदूम शहाब से पूछूंगा, जी मखदूम शहाब, ट्विटर आप देख रहे होंगे, ये आपने क्या कर दिया हामिद मीर के साथ? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले आपकी जरा नवाजी है, थैंक यू वेरी मच फॉर योर काइंड वर्ड्स। और अल्लाह ताला का करम है, बाकी मैं तो कुछ नहीं हूँ, अल्लाह ताला का करम है और अवाम की मोहब्बत है। देखें नुमान, मैं आपको एक चीज बताऊं कि जो स्कैंडल अभी मैंने डिजिटल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, मैंने अपने ब्लॉग में जो हामिद मीर साहब का एक बहुत बड़ा स्कैंडल, मैं समझता हूँ आज तक लोग सिर्फ बात करते थे कि बाहर से डोरें हिल रही हैं, आज तक लोग सिर्फ इल्जाम लगाते थे, लेकिन दिस इज द फर्स्ट टाइम कि मैंने नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश किए हैं। हामिद मीर साहब ने एक दिन की खामोशी के बाद जब खामोशी तोड़ी भी, तो उन्होंने मेरी पेश की गई जो सबूत है उनमें से किसी एक सबूत को गलत नहीं कहा। ठीक है, तो ये जो स्कैंडल है कि हामिद मीर साहब का पेज इंडिया से ऑपरेट हो रहा था। अच्छा, मैं आपको एक और चीज यहां पर क्लैरिफाई कर दूं व्यूअर्स को कि बहुत से जर्नलिस्ट हैं, इवन बहुत से पॉलिटिकल पार्टीज के हेड्स हैं, पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जर्नलिस्ट्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, जिनके जो पेजेस हैं उनमें कोई ना कोई एडमिन बाहर से है। मैं इस वक्त डेनमार्क में मौजूद हूं, यहाँ पर तालीम के सिलसिले में हूं, इंशाल्लाह आई विल बी बैक टू द कंट्री सून। तो मेरे पेज पे भी आपको नजर आएगा ये डेनमार्क और यूके से चल रहा है, बहुत से लोगों का चल रहा होगा। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, गैर मुल्क और दुश्मन मुल्क में बड़ा फर्क है नुमान साहब। जिस फील्ड में हम हैं उसमें आप एग्जाम्पल ले लें, आपका कोई सियासतदान या कोई बड़ा सहाफी है, उसकी लंदन में एक दुकान है या फिर उसकी भारत में एक दुकान है, इसमें बहुत फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है, क्योंकि दुश्मन मुल्क और गैर मुल्क में बड़ा फर्क है। पहली चीज ये तो हामिद मीर साहब पर तो पहले से इल्जाम लगता रहा है। और देखें, मैंने क्या करना था उसी दिन, जिस दिन मैंने हामिद मीर साहब का ये स्कैंडल एक्सपोज किया, हामिद मीर साहब ने द प्रिंट, इंडिया का जरीदा, उसमें कौन लिख रहे हैं, ये मैसेज दे रहे हैं, ये मैसेज दे रहे हैं हामिद मीर साहब के मैं यही तुम लोग यहां से फारग कराओगे, भारत में खुली बाहों के साथ मेरा इस्तकबाल होगा, भारत में मेरे लिए तमाम चीजें तैयार पड़ी हैं। मखदूम शहाब साहब, उन्होंने तो डिनाई कर दिया है, वो कह रहे हैं कि ये फेसबुक पेज मेरा है ही नहीं, मेरे नाम से बहुत से लोगों ने फेसबुक पेजेस बनाए हैं। और नुमान साहब देखें, हामिद मीर साहब ने वेरीफाइड ब्लू टिक वाला जो फेसबुक का पेज है ना, उसे डिनाई करके एक और बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि आई एम टॉकिंग टू फेसबुक अथॉरिटीज ऑन दिस। मैं इस केस को छोड़ने तो वाला नहीं हूं। फेसबुक का ब्लू टिक दो चीजों को रिप्रेजेंट करता है। नंबर वन, ये जो शख्स है या ये जो एंटिटी है, ये जो ब्रांड है, ये जो इंडिविजुअल है, ये नोटेबल है, ये मुआशरे में मकाम मर्तबा रखता है, जो कि मीर साहब का है, मैं उसे बिल्कुल निगेट नहीं कर रहा। दूसरा, वो ये कंफर्म करते हैं कि ये जेन्युइनली वही शख्स या वही एंटिटी इसे चला रही है। अब अगर मीर साहब का जो एलिगेशन है कि उनका ब्लू टिक वाला पेज, वेरीफाइड पेज, वो नहीं चला रहे थे, तो ये तो फेसबुक के वेरिफिकेशन सिस्टम पर सवालिया निशान लगा दिया है। या तो फेसबुक झूठा है, या तो मार्क जकरबर्ग झूठा है, या फिर हामिद मीर साहब झूठे हैं। हामिद मीर साहब हमसे राब्ता करें, अगर वो कानूनी जंग लड़ना चाहते हैं तो लेट्स सू फेसबुक, मैं तैयार हूं। नहीं, ये तो बहुत बड़ा एलिगेशन है। मैं तो फिर इस तरह अगर जो आपकी बात है तो मैं कल आपका पेज जो है उसको जो है मैं उसको वेरीफाई करा देता हूँ आपसे, उसका ताल्लुक नहीं होगा। ये तो फिर बहुत बड़ा क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठता है फेसबुक की कि मेरा या आपका कोई फेसबुक पेज जो है उसको कोई वेरीफाई करवा दे और हमें पता ही ना हो। मैं बात ये कर रहा था कि मैंने आपसे एक सवाल पूछना था। यस, जी जी सर, पूछे। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, मेजबान आप है लेकिन बड़ी माजरत के साथ। आपने पिछली जो हमारी स्ट्रीम अभी बंद होगी कनेक्टिविटी इश्यूज की वजह से, उसमें मुझे कहा कि हामिद मीर साहब ने अपने फेसबुक के ब्लू टिक वाले वेरीफाइड पेज को डिनाई कर दिया है। उन्होंने कहां पे डिनाई किया?
उन्होंने ट्वीट की है और उन्होंने कहा है कि मेरे अच्छा, नाम से ट्वीट किया है? नहीं, मुख्तलिफ उन्होंने ट्वीट किया है, तो आपको कैसे पता चला है कि ये ट्वीट उन्होंने ही किया, ये कोई फेक आईडी नहीं है? ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क मुझे आपने उन पे बताएं, लगा दिया है। मुझे ये तो बताएं, क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन मार्क है। मुझे बताएं कि आपने इसलिए यकीन किया है और हामिद मीर साहब के सपोर्टर इसलिए उस ट्वीट को शेयर कर रहे हैं, मैंने भी इसलिए मान लिया कि वो सच्ची है और उन्होंने मुझे जवाब दिया है क्योंकि उस पे नीला टिक लगा हुआ है। बिल्कुल जी। तो इसका उनमें मतलब तो यह है फिर हामिद मीर साहब ने एंड पे कहना ये है, मैं आपको बताऊं, उन्होंने कहना है कि मैं तो सिर्फ कैपिटल टॉक करता हूं, ट्विटर भी मेरा नहीं है। पॉसिबिलिटी, लाइकलीहुड। तो मखदूम शहाब साहब, आज टॉप ट्रेंड चल रहा है ट्विटर पे, हामिद मीर एक्सपोज्ड। कल आपने ये स्टोरी ब्रेक की, कल के बाद ये पाकिस्तान का टॉप ट्रेंड चल रहा है। तो कुछ लोग आप पे एलिगेशन लगा रहे हैं कि आप एक पेड एजेंडा पे हैं, आप एक नैरेटिव को सपोर्ट करते हैं, और जो पाकिस्तान में एक ऑब्जेक्टिव जर्नलिज्म है या जो सहाफत के बड़े नाम है, आप उनको मलाइन कर रहे हैं। क्या ये एलिगेशन आप पे ठीक है? देखें, मैं ये समझता हूं कि बात वो है कि मिट्टी की मोहब्बत में हम आशुफ्ता सरों ने वो कर्ज उतारे हैं जो वाजिब भी नहीं थे। आज हो जाए थोड़ी सख्त बातें। अगर तो सहाफत के ये जो अलम बरदार हैं, ये कहते हैं कि सहाफत में आपको इम्पार्शल होना है, सहाफत में आपको साइड्स नहीं लेनी, सहाफत में आपको न्यूट्रल रहना है, तो हाँ जी, आज मैं आपके साथ इस लाइव स्ट्रीम में पहली मर्तबा एतराफ करता हूं, मैं सहाफी नहीं हूं। इफ दैट इज योर डेफिनेशन ऑफ जर्नलिज्म, डोंट कॉल मी अ जर्नलिस्ट फ्रॉम नाउ ऑन। मैं ये बात एडवोकेट हूं, आप मेरे मैं सामने डिस्क्लोज एडवोकेट करते हूं, हैं। मैं एडवोकेट हूं अपने मुल्क का और अपने मुल्क की अवाम का। मैं पाकिस्तानी अवाम का भी वकील हूं और मैं पाकिस्तान का भी वकील हूं। पाकिस्तानी अवाम के ऊपर कोई डाका डालेगा हक पे, मैं उसे घर तक पहुंचा के आऊंगा, और पाकिस्तान के ऊपर कोई हमलावर होगा अंदर से तो उसे भी घर तक पहुंचा के आऊंगा। एक और बात याद रखिएगा, बेशक मुझे जर्नलिस्ट ना बुलाए, मुझे पाकिस्तान का वकील बुला ले, मुझे पाकिस्तान के जो ऊपर हमलावर होने वाले लोग हैं उन्हें एक्सपोज करने वाला बुला ले। और वकील इम्पार्शल नहीं होता नुमान साहब, वकील जो होता है ना वो मुखालिफ पार्टी की धज्जियां बिखेरता होता है। नहीं, ये आप अपने मुंह से एतराफ कर रहे हैं, जर्नलिस्ट तो आप हैं। नहीं, आपने इफ दैट इज द डेफिनेशन ऑफ जर्नलिज्म फॉर देम, देखिए, आप मेन ये स्ट्रीम मीडिया पाकिस्तान पे के इदारों के खिलाफ बोले, ये पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ बोले तो ये न्यूट्रल, ये पाकिस्तान के इदारों के ऊपर गलीज जुबान इस्तेमाल करें तो ये इम्पार्शल, और मैं पाकिस्तान के इदारों का दिफा करूं तो मैं पार्शल। ये बात है आप पे। तो आप एतराफ कर रहे हैं कि आप एक तरह के नैरेटिव को सपोर्ट करते हैं, एक जो मैं है नैरेटिव को सपोर्ट नैरेटिव। नहीं करता, मैं नैरेटिव को नहीं, मैं पाकिस्तान को सपोर्ट करता था, हूं और इंशाल्लाह रहूंगा। और मैं ये समझता हूं कि बस यही पहचान थी मेरी, हर पहचान से पहले भी पाकिस्तान का शहरी था मैं, पाकिस्तान से पहले भी पाकिस्तान जो है वो हमारे लिए सबसे पहले था, पाकिस्तान हमारे लिए सबसे पहले है और पाकिस्तान हमारे लिए सबसे पहले रहेगा। पाकिस्तान फर्स्ट जो है, मैं मुशर्रफ साहब को एंडोर्स नहीं कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान सबसे पहले, पाकिस्तान का जो नारा है वो हम इंशाल्लाह इसी तरह लगाते रहेंगे, सबसे बुलंद लगाते रहेंगे। और ये मैंने जो बात है ये मैंने उसमें की है, एग्जाम्पल में किया है कि अगर दिस इज देयर डेफिनेशन ऑफ जर्नलिज्म देन आई एम नॉट अ जर्नलिस्ट। ओके, राइट। सो मखदूम साहब, मैं आपसे पूछूंगा कि आप क्या मुस्तकबिल देखते हैं हामिद मीर साहब का, आसमा शिराजी का, और कुछ जो जर्नलिस्ट हैं जो इनकी लाइन पे चल रहे हैं, जो इनका आप क्या मुस्तकबिल देखते हैं? और दूसरा, हालिया आप अजरबैजान गए हुए थे, OIC आपको लेके गई थी, वहाँ आप वॉर जोन एरियाज में गए थे। आज मैं एक ट्वीट देख रहा था अजरबैजान के एम्बेसडर की, जिस जगह पर आप 2 दिन पहले मौजूद थे, आज वहां पर एक ब्लास्ट हुआ है जिसमें कैजुअलिटीज हुई हैं। तो आप वो भी एक्सपीरियंस शेयर करें और आप बताएं कि ये जो नाम है या इस लाइन की जो जर्नलिज्म हो रही है पाकिस्तान में, आप इन लोगों का क्या मुस्तकबिल देखते हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये समझता हूं कि खिरद को गुलामी से आजाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, ये इल्लामा इकबाल ने कहा था, ठीक है। और नए लोग जो हैं वो हमेशा पुरानों की जगह लेते हैं, ये एक साइकिल है। आज आप यहां पर बैठे हैं ना नुमान साहब, आप बहुत जल्द किसी बड़े नाम को रिप्लेस करेंगे, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि यू आर हेयर टू स्टे। कल को इस साइकिल में आपको भी कोई रिप्लेस करेगा। आप हम समझ ना रहे हैं मेरा होंगे पॉइंट? कोई हमसा होगा। हम ना होंगे हम कोई हमसा होगा। तो मसला यह है कि इन्हें यह चीज समझ नहीं आ रही, ये इररेलेवेंट होते जा रहे हैं।
پبلک اوپینین کو دیکھ کے بوکھلا جاتے ہیں اور انہیں سمجھ نہیں لگتی. ٹھیک ہے. اور جہاں پر دوسری بات ہے آذربائیجان والی, تو میں سمجھتا ہوں کہ آذربائیجان میں نے بڑا ہی میرے لیے یہ لائف کا ایکسپیرینس تھا, کیونکہ اس مسجد میں جہاں پر آرمینیا کے لوگوں نے 33 سال تک سور باندھے رکھے تھے مسلمانوں کے جذبات مجروح کرنے کے لیے, اس مسجد میں 2 ہفتے پہلے آذربائیجان کے صدر جو ہیں انہوں نے قرآن پاک رکھا, اور میں پہلا شخص تھا جس نے وہاں پر کھڑے ہو کر اذان دی. تو میرے لیے وہ جذباتی مناظر تھے. اور پھر ہم جنگ زدہ علاقوں میں گئے, بہت جلد اس میں ڈاکومنٹری بناؤں گا. اینڈ دس از جرنلزم. پریس کلب کے باہر کھڑے ہو کے صحافت جو ہے وہ کرنا, ٹھیک ہے, اور اداروں کے خلاف بولنا, وہ میں سمجھتا ہوں کر لے گا. ہم نے اب دیکھیں کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ میں بڑا ہی ایموشنل ہوا وہ خبر پڑھ کے. 2 صحافی شہید ہوئے آذربائیجان کے, اور ایک جو سیکیورٹی فورسز کے ہیں, وہ اسی جگہ پہ تھا. میں آپ کو ویڈیوز میں میری آپ ڈاکومنٹری میں دیکھیں گے ایگزیکٹ اس جگہ پہ. تو ہم نے تو دیٹ کوڈ ہیو ہیپن ٹو می. اس شہید ہونے والے صحافی کی جگہ میں بھی ہو سکتا تھا, اس زخمی ہونے والے کی جگہ جو کہ لائف ٹائم پیرالائز ہو گیا ہے, گاڈ فاربڈ, اللہ تعالیٰ کا کرم رہے, میں بھی ہو سکتا تھا. لیکن دس از پارٹ آف آور جاب, وی ہیو سائنڈ اپ فار اٹ. ہم نے, میں یہ بات کر رہا تھا, آج یہ جو یہودی لابی میرے خلاف پورے آرٹیکل لکھ رہی ہے اور انڈیا سے میرے اوپر میرے چینلز کو اور میرے اکاؤنٹس کو ہیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, میں نے اس کے اوپر ویڈیو بنائی اور میں نے اس کے شروع میں کہا میں حیران نہیں ہوں. جب اس راستے کو چنا تھا تب پتا تھا, کوئی احسان نہیں میں کر رہا, میں نے اس میں سوچ سمجھ کے آیا تھا. آپ تنقید کی زد میں پاکستان کے اندر انڈیا, آج میں دیکھ رہا تھا کوئی اسرائیلی لابی بھی ہے, وہ بھی آپ کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے. جی جی, جیوش کرونیکل نامی اخبار ہے, جیوش کرونیکل نامی اخبار ہے, 180 سال پرانا, دنیا میں سب سے زیادہ کنٹینیوسلی پبلش ہونے والا اخبار, اور برطانیہ میں یہودیوں کا سب سے بڑا اخبار. اس نے فرنٹ پیج پر 80% سپیس پر ہمارے اوپر سٹوری کی ہے اور میری تصویر لگائی ہے اور مجھے ایکسپوز کیا. پتا ہے کیا سمجھتا ہوں, اگر تو فلسطینیوں کا دشمن اور پاکستانیوں کا دشمن اسرائیل اور بھارت آج مجھے نشانہ بنا رہا ہے, تو نعمان صاحب ڈیپ ڈاؤن ہمارے دیکھنے والے سارے ویورز بھی اس بات کو مانیں گے کہ کچھ تو ٹھیک ہو رہا ہوگا. میں تو اس بات پہ پہنچوں, یا تو مخدوم شہاب حق پر ہے یا کوئی بہت بڑا پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ وہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں وہ اس وقت, بلکہ بیشتر ممالک میں جہاں پر اس سے سنا جاتا ہے, وہ تنقید کا نشانہ بن رہا ہے, اس پہ کرٹیسزم ہو رہا ہے. تو یا تو مخدوم شہاب حق پر ہے, یا تو پھر وہ کوئی ایسی باتیں کہتا ہے جس سے بہت سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی. دیکھیں, یہ تو اپنی اپنی رائے ہے, کوئی بھی ہو سکتی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو اپنے حصے کی شمع جلا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا کرم رہا تو اسی طرح جلاتے رہیں گے. میرا اپنا ضمیر صاف ہے, میں رات کو سوتا ہوں تو میں ایک بالکل بھاری سینے کے ساتھ نہیں سوتا. میں اپنی سرزمین سے غداری نہیں کر سکتا. مجھے پتا ہے کہ میرے لیے میرا پاکستان پہلے ہے. میں اگر یہاں پر ڈینمارک میں بیٹھ کر تعلیم بھی حاصل کر رہا ہوں نا, تو یقین مانے کہ یہ جو جتنے یہ ننگے وطن صحافی ہیں, ان کا سب سے بڑا خواب یورپ جانا ہوتا ہے, جو اس وقت پاکستان میں بیٹھے اداروں پر بکواس کرتے ہیں. تو انہیں بھی میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ حق حلال کے طریقے سے یورپ آ سکتے ہیں. اور میں یہاں پر I'm not here to stay by the way, انشاءاللہ I'll be back to Pakistan after studies. اور علم تو جہاں سے بھی ملے حاصل کر لینا چاہیے. حدیث مبارکہ ہے کہ علم مومن کی گمشدہ میراث ہے, اور دل تو ہمارا آج بھی پاکستان میں ہے. اور میں تو یہاں پہ کوئی سیٹ ہونے یا پکا ہونے نہیں آیا, اگر ورنہ میرے پاس بڑا آسان راستہ تھا. نعمان صاحب کیا کرنا تھا, یہاں پہ پہلے سے بیٹھا ہوں. افواج پاکستان کے اوپر 2 لفظ بولتا جتنی میری ریچ ہے, کیا مجھے اسائلم نہیں ملنا تھا؟ بڑی آسانی سے مل جانا تھا. بہت سے لوگ ایسے ہی کرتے ہیں, میں خود بھی ویسٹ میں جاتا ہوں. میں لاکھوں روپے کمانے اور کروڑوں روپے بیٹھ کر کمانے سے زیادہ ہے. دیکھیں نعمان صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ کروڑوں روپے کما سکتا ہوں میں یہاں پر بیٹھ کر. آپ بھی اس بات کو جانتے ہیں اور میں بھی اس بات کو جانتا ہوں. لیکن یقین مانے, جو سکون اپنی سرزمین دفن ہونے کا ہے نا, جو اپنی مٹی میں دفن ہونے کا ہے, پتہ نہیں یہ کیسے اپنے وطن کا سودا کر لیتے ہیں. ہمارے لیے تو یہ ہوگا کہ چاہے جو مرضی ہو جائے, ہمیں پاکستان کی مٹی نہیں ہو جائے دفن ہونے کے لیے, ہمیں وہاں پر 2 گز زمین مل جائے, ہمیں پاکستان سے زیادہ کچھ نہیں چاہیے. بہت شکریہ مخدوم صاحب, یہاں پر بھی مغرب کا وقت ہے, میں آپ سے اجازت چاہوں گا. لیکن آپ سے ایک آخری بات, آپ جو نوجوان صحافیوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے
جو جرنلزم آپٹ کر رہے ہیں یہ خطرات سے بھرپور زندگی ہے. آپ پہ اٹیکس ہوتے ہیں, آپ پہ کرٹیسزم ہوتا ہے, آپ نے یہ خود بھی دیکھ لیا اور خود بھی برداشت کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ کیا ان کو میسج دینا چاہیں گے؟ پھر میں اپنی یہ لائف سٹریم اینڈ کروں گا. جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو نوجوان صحافی ہیں, سب سے پہلے تو تھوڑا سا ہم نے ایک چیز یہ کرنی ہے کہ ہم نے اپنے اندر برداشت پیدا کرنی ہے. میر صاحب مجھے بلاک کر گئے, طلعت حسین صاحب مجھے بلاک کر گئے, لیکن میں نے آج تک گالی نہیں دی, میں تو صرف آرگومنٹس دیتا ہوں. تو پہلی چیز تو یہ ہے ایگری ٹو ڈس ایگری. یہ آپ پیچھے دیکھ سکتے ہوں گے, یہ تصویر لگی ہوئی ہے, منظور پشتین کا میں نے انٹرویو کیا, ٹھیک ہے, خادم رضوی صاحب کا میں نے انٹرویو کیا اور میں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جا کر کیا, ٹھیک ہے, لیکن لوگ اس بات کو یاد نہیں رکھتے. لوگ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہم پیسے, مائرہ خان بھی, میرے خیال میں مائرہ خان بھی ہوتی تھی. مائرہ خان کی میں نے تصویر نہیں لگائی, مائرہ کی میں نے تصویر نہیں لگائی, آپ نے مجھے یاد کروا دیا ہے. وہ انشاءاللہ اگلی دفعہ لگی ہوگی. شی از اے اسٹار, شی از آور پرائڈ. ایک طرف مائرہ خان ہے, ایک طرف خادم رضوی ہے, ایک طرف منظور پشتین ہے, ایک طرف صدر پاکستان ہے. سمجھ نہیں آتی مختوم شہاب کیا چاہتے ہیں, کیا اس سے میسج دینا چاہتے ہیں؟ وہ یہ ہے کہ ہم سب کو سننا چاہتے ہیں, سب سے بات کرنا چاہتے ہیں, اور نوجوان صحافیوں سے یہ ہے کہ لگے رہیں. کنسسٹنسی از دا کی. محنت کرتے رہیں اور اپنے ضمیر کو صاف رکھیں. بے شک آپ اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کریں. آپ کو پتا ہے نعمان صاحب کہ میرے جو سب سے زیادہ قریبی دوست ہیں وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. جی آپ کو اس بات کا پتا ہوگا. میرے جتنے قریبی دوست ہیں وہ اس لیے, میں اور مختوم شہاب ایک ہی یونیورسٹی سے پڑھے ہیں, اور میں ان کی اس بات کا سیکنڈ کروں گا. جو ان کا قریبی سرکل ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہی ہے. بالکل. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ کسی ایجنڈے پہ نہیں ہیں, آپ اسٹیبلشمنٹ کو بھی لتاڑیں, لیکن ایک دائرے میں رہ کر, ایک لمٹ میں رہ کر, اور بغض کو پیچھے چھوڑ کر جب آپ تنقید کریں گے تو سب سے پہلے آپ اپنے سپورٹرز میں مخدوم شہاب کو پائیں گے. تو یہ آپ کہنا چاہتے ہیں. جی مختوم شہاب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں تھینک یو ٹائم فار دیا. ہیونگ می. آپ سے بات کر کے اتنا اچھا لگتا ہے, پرانا وقت میں اپنا یاد آ جاتا ہے, نسٹ کے C1 کیفے والا, اور جی بالکل, IGIS اور IESC کے گرد ہماری واک یاد آ جاتی ہے, اور NBS کی طرف ہمارے چکر یاد آتے ہیں. یقین مانے اور روس دنیا کے دیکھ دن لی یاد ہے, آتے. میں جی یہ کہنا چاہتا ہوں دنیا ہم نے دیکھ لی, لیکن آج بھی NBS اور S3H جو ہیں اور ساڈا جو ہے وہ ہمارے دلوں سے کوئی نہیں نکال سکا. Only I think Nustians can relate to it. Only Nustians can understand what I just said. نسین جو ہے نا C1 کی اہمیت کو بہتر سمجھ سکتے ہیں. کوئی بے نسین شک دیکھ رہا بے ہوگا شک. وہ سمجھ لے گا. On a lighter note, میں نے کہا چلے بہت بڑی سخت باتیں ہوں گی, ذرا لائٹر نوٹ پہ اینڈ کر لے. آپ کلوزنگ دے لیں. یہ سر بلال بھی اسمائلی پاس کر رہے ہیں کمنٹ میں. سر بلال سمجھ گئے. سر کیسے ہیں بلال سر؟ ہم نے تو آپ کو NDS جوائن اس لیے کی تھی کہ NDS آپ کو پتا ہے کہ NBS میں ہوا کرتی تھی. اور سر بلال بہت سپورٹیو رہے ہیں. نہیں سر آپ بلال کو has been very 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 کرتے ہیں. supportive, اور ان سے بہت کچھ سیکھا ہم نے. اور سر بلال is one of the few people I admire in NUST, جو ہماری ایڈمنسٹریشن. تو بہت بہت شکریہ مخدوم شہاب صاحب. ہم پھر آپ کو جو ہے تکلیف دیں گے کسی وقت, اور ہماری مشن تھی وہ ڈسٹرپٹ ہو گئی, اور اس کے لیے بھی معذرت. ہم انشاءاللہ پھر آپ کو تشریف دیں گے اور آپ سے پھر سنیں گے باتیں. بہت بہت شکریہ. ضرور.